वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे थे मखसूस नशिस्तों के हवाले से कि मखसूस नशिस्तों पर पहले तो मुस्लिम लीग नून को एतराज़ात थे, लेकिन अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से भी एतराज़ात उठा दिए गए हैं। शाहजाद फारूकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे ही मैं ये पूछूंगी। शाहजाद साहब, बताइएगा क्या कहते हैं कि मखसूस नशिस्तों के मुतालिक अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी एतराज़ात उठा दिए हैं? नहीं, मैं वक्फे से पहले जैसे ही बात का आगाज करने वाला था तो आपने ब्रेक ले ली, तो मुझे वो एक दोस्त याद आ गए जो मिर्जा गालिब के दो मुख्तलिफ मिसरों को मिलाकर एक शेर बना लिया करते थे कि वो आए घर में हमारे खुदा की कुदरत है और फिर उसके बाद चिरागों में रोशनी ना रही। बहरहाल अभी राय साहब जो फरमा रहे थे कि 2 महीने की छुट्टियां हैं और हम अपने बच्चों को ये नहीं कह सकते कि 2 महीने की छुट्टियां हो गई। राय साहब, पहले तो मैं सिर्फ इतनी गुजारिश कर दूं कि इससे पहले भी कई अहम मामलात हैं जो साल हर साल से लटके हुए हैं। ये जो नजर सानी की दरखास्त है जिसको आपने इस वक्त पाकिस्तान की जिंदगी और मौत का मसला बना रखा है, इसके अलावा भी कई मामलात हैं। मसलन बल्ले वाला फैसला आपने 13 जनवरी को दिया था, तो उसके हवाले से तो आपने अभी तक नजर सानी के लिए किसी को नहीं कहा कि छुट्टियां हैं या नहीं है, जजेस दस्तयाब हैं या नहीं है। अब ये अलबत्ता मखसूस नशिस्तों वाला जो मामला है वो यकीनन आपके दिल के बहुत करीब है और मुझे लगता ये है कि इसको सबसे पहले लगाना चाहिए। और ये आखिर जजों की हिम्मत कैसे हुई कि ये सारे जज जो हैं वो छुट्टियों पर चले गए? मेरा ख्याल है कि इनकी छुट्टियां कैंसिल कर देनी चाहिए और इनको बुला लेना चाहिए। जहां तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नजर सानी की दरखास्त का ताल्लुक है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज जो मौक़िफ़ इख्तियार किया है, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चूंकि इस अपील में वो तो फरीकी नहीं थी तो उसको नहीं मिलनी चाहिए, और सुन्नी इत्तेहाद ने चूंकि दरखास्त दायर की थी और उनकी दरखास्त मुस्तरद हो गई है। ये एक टेक्निकल ग्राउंड है, लेकिन मैं समझता हूँ कि रिव्यू का स्कोप बहुत लिमिटेड होता है। राय साहब मुझसे बेहतर जानते हैं। रिव्यू में आप समझिए कि कोई 2-3% का स्कोप है और वो मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई खास फर्क पड़ेगा। उसके लिए तो आपको या तो इस फुल बेंच की कंपोजिशन जो है वो तब्दील करनी पड़ेगी, कुछ जज इसमें से रिटायर हो जाएं तो शायद उनका फैसला चेंज हो जाए, वगरना जो 8 जज एक तरफ मौजूद हैं वो अब इस इतनी कम मुद्दत में कैसे अपनी राय तब्दील कर सकेंगे? और अगर उनकी राय तब्दील होती है तो मेरे ख्याल में देन अगेन इस पूरे सिस्टम पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा हो जाएगा। ये इतना आसान नहीं है कि अगर आपने 12 जुलाई को एक फैसला दिया है और अब आप चाह रहे हैं कि नजर सानी की दरखास्त फौरन हो जाए और फौरन उस पर लोगों की राय भी तब्दील हो जाए। अगर ऐसा हो भी गया तो मेरा ख्याल है फिर पूरे सिस्टम के ऊपर सवाल उठेंगे। जी ठीक है, लेकिन अभी जो आपने शाहजाद साहब एतराज़ात की बात की है, तो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा ये बता दूं कि ये जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से एतराज़ात उठाए गए हैं, उन्होंने कहा है कि क्या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए? क्या ऐसी जमात को मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए जिसने फहरिस्त जमा ही नहीं कराई है? उन्होंने कहा है कि क्या ऐसी जमात को मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए जिनके उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी ही जमा नहीं करवाई? आप एक बार एतराज़ात सुन लीजिए ना। मैं आपको जवाब देता हूँ। मसला ये है कि जब बात पार्टी तश्कील पाई थी तो उस वक्त उन्होंने भी मखसूस नशिस्तों की लिस्ट जमा नहीं करवाई थी, तो क्या उनको मखसूस नशिस्तें नहीं मिली थी? आप सिर्फ एक ऐसा जवाब घड़ के उसके साथ उजरे लंग के साथ लटकने की कोशिश ना करें। बात सिंपल इंसाफ की है कि अगर आप बाप पार्टी के लिए एक कानून इस्तेमाल करते हैं तो फिर आप पीटीआई के लिए कोई दूसरा कानून कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं? बात सिर्फ एक एतराज की नहीं है ना। चलिए आप बाकी भी पढ़ लीजिए, पढ़िए जरूर। अच्छा, उन्होंने फिर ये कहा है कि पीपल्स पार्टी ने सवाल भी उठाया है कि क्या मखसूस नशिस्तें खाली छोड़ी जा सकती हैं या फिर ऐसी जमात को दे दी जाएं जिसने इलेक्शन लड़ा हुआ हो, और फिर कहा कि क्या मखसूस नशिस्तें जो हैं वो ऐसी जमात को मिल सकती हैं जिनका एक उम्मीदवार भी कौमी और सूबाई सीट ना जीता हो। मैं आपको एक सवाल पूछता हूं, आप तमाम पैनलिस्ट से भी, आपके और आपसे भी, कि जब ये सारे इंतखाबात जब 8 फरवरी को हुए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी मैदान में मौजूद थी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी मैदान में मौजूद थी। इनके कैंडिडेट्स हर हल्के में मौजूद थे। उनके खिलाफ कुछ लोग थे जो आजाद कराए गए, लेकिन उनका कहना यह था कि वो इन दोनों पार्टियों के खिलाफ इलेक्शन लड़ रहे हैं। जो लोग इन दोनों पार्टियों के खिलाफ इलेक्शन लड़के कामयाब हुए, उनकी निस्बत से जो आपने मखसूस नशिस्तें देनी है, आप ये कह रही हैं कि लोगों ने जो वोट इन दोनों पार्टियों के खिलाफ दिया है, जब आप मखसूस नशिस्तें देना चाहेंगे तो वो वोट जो है जो लोगों ने इन दोनों पार्टियों के खिलाफ दिया है उसकी रौ से जो मिलने वाली मखसूस नशिस्तें हैं वो आप हुक्मरान जमात को देना चाहती हैं। ये दुनिया के किस कानून के तहत ऐसा मुमकिन होगा कि एक पार्टी के खिलाफ दिया गया वोट उनके हक में इस्तेमाल हो सके? इसका कोई लॉजिक मुझे बता दें। ठीक है, अफान साहब आप ये बताइएगा कि आप क्या कहते हैं, क्योंकि शाहजाद फारूकी साहब तो डिनाई कर रहे हैं इन सारी चीज़ों से। शाहजाद साहब क्या फरमाते हैं? जी
جی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اعتراضات کوئی اتنے وہ نہیں ہیں جو جس پہ لے کے بات کی جا سکتی ہے، یا پھر یہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے جو پاکستان پیپلز پارٹی نے اعتراضات اٹھائے ہیں. میرا سوال ان سے یہ تھا اور میں نے اعتراضات بھی سنائے. سنی اتحاد کو دینی ہے نہیں دینی، پی ٹی آئی کو دینی ہے نہیں دینی، جو چاہے تیرا حسن کرشمہ ساز کرے. آپ نے تو عوام نے جو نشستیں جس جماعت سے منسوب کی آپ نے تو وہ نہیں دی. مخصوص نشستیں تو مکمل آپ کے دائرہ اختیار میں اور آپ کے قبضہ قدرت میں ہیں. وہ تو پھر جو چاہے تیرا حسن کرشمہ ساز کرے. آپ نے نشستیں دینی ہے نہیں دینی آپ کی مرضی ہے. شیر انڈا دے بچہ دے نہ دے اگلے بھی کھا جائے، اس میں تو کوئی بحث والی بات ہی نہیں ہے، ٹائم ضائع کرنے والی بات ہے میرا خیال ہے. ٹھیک ہے رائے صاحب، آپ کا موقف لینا چاہتی ہوں، آپ کیا کہتے ہیں؟ آصف عفان صاحب تو وہ بات کر رہے ہیں جو فی زمانہ رائج ہے یہاں پر، لیکن اگر ہم یہ دیکھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ اعتراضات کیے کہاں پر ہیں، تو یہ انہوں نے ریویو کی جو درخواست دی ہے ان کے اراکین نے، یہ ان لوگوں کی ان اراکین کی درخواست ہے جن کو مخصوص نشستیں مل گئی تھیں، سو اعتراض کے اندر آئے ہیں. سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک ایسی جماعت جو عدالت کے اندر ریلیف لینے کے لیے گئی ہی نہیں، اس کو ریلیف دے دیا گیا. ایک ایسی جماعت جو ریلیف لینے کے لیے عدالت میں گئی ہے، آپ نے اس کو ریلیف دیا نہیں. چلیے آپ ججز ہیں، آپ نے قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ کیا ہوگا، لیکن جاننا یہ چاہتے ہیں کس قانون اور آئین کے تحت یہ فیصلہ کیا گیا وہ بتا دیجئے. اب اس آئین اور قانون کی توجیہ شاید ہمارے ججز صاحبان کے پاس نہ ہو، وہ کہیں ہم نے اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ کیا ہے. تو عدالتوں کے اندر ضمیر کے مطابق فیصلے تو نہیں ہوتے، عدالتوں کے اندر تو فیصلے آئین اور قانون کے مطابق ہوتے ہیں. کیونکہ کہا جاتا ہے کہ قانون اندھا ہے، تو قانون اگر اندھا ہے تو پھر ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ قانون کی کس آئین اور شک کے تحت فیصلہ کیا گیا ہے. یہاں نہ تو جذبات آئیں گے نہ یہاں پر ضمیر آئیں گے. ویسے شہزاد فاروقی صاحب آپ کی آواز ہم تک نہیں پہنچ رہی، اگر کچھ ٹیکنیکل پرابلم ہے تو میرا خیال ہے اسے درست کر لیا جائے تاکہ ہم شہزاد فاروقی صاحب کی آراء سے بھی مستفید ہو سکیں. میری آواز اگر آپ سن پا رہے ہیں، میری آواز آپ سن پا رہے ہیں رائے صاحب؟ جی اب آ رہی ہے آپ کی آواز. میں رائے صاحب صرف اتنا کہہ رہا ہوں کہ وہ جو ابھی آصف عفان نے شعر پڑھا تھا نا کہ جنوں کا نام خرد رکھ دیا خرد کا جنوں، جو چاہے آپ کا اس نے کرشمہ ساز کرے. گزارش یہ ہے کہ یہ آپ نے جو ابھی کہا کہ ضمیر کا انصاف سے کوئی تعلق نہیں، تو میں ایسے کسی قانون اور ایسے انصاف کو نہیں مانتا جو کسی ضمیر کا پابند نہیں ہے. دنیا کا کوئی قاعدہ کوئی قانون زندگی کو مشکل بنانے کے لیے نہیں بنایا جاتا. قاعدے اور قانون کی بنیاد ایک ہی ہے کہ قاعدہ اور قانون انسانی زندگی کو، ریاست کے شہریوں کو آسانی دینے کے لیے بنایا جاتا ہے. اور اگر اس میں ضمیر صاحب کا کوئی تعلق نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسا تو کوئی قانون نہیں ہونا چاہیے. یہ جس قانون کی آپ بات کر رہے ہیں میں اس کا حوالہ آپ کو دے دیتا ہوں. آرٹیکل 187(2) جو ہے وہ مکمل انصاف کی فراہمی کے لیے جج صاحبان کو اختیار دیتا ہے کہ وہ جس طرح سے مرضی کسی معاملے کو پرسو کریں اور پرسو کرنے کے بعد جس نتیجے پر پہنچے اس نتیجے کے مطابق. اور جیسے میں نے ایک دن پہلے بھی آپ کو پروگرام میں بتایا تھا کہ جتنی قانونی خط و کتابت ہوتی ہے اور جو مقدمات دائر ہوتے ہیں تو ہر وکیل صاحب اپنے دعوے کے آخر پر ایک فقرہ ضرور لکھتے ہیں، یا عدالت اور جج صاحب جس طرح سے ممکن سمجھے میری داد رسی کے لیے اور انصاف کی فراہمی کے لیے جو مرضی اقدام یا فیصلہ دے سکتے ہیں. تو یہ وہی ہے جو مکمل انصاف کی فراہمی ہے. اور اگر سینئر پیونی جج جسٹس سید منصور علی شاہ نے جس طرح سے اس دن بات بھی کی تھی تو میرا خیال ہے یہ آرٹیکل 187 کے حوالے سے یہ فیصلہ آئے گا اور تفصیلی فیصلہ آنے والا ہے. یقیناً اس میں تمام وجوہات لکھی ہوں گی اور مکمل فیصلہ کرنا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ایسی جماعت جو کہ الیکشن میں موجود نہیں تھی، جو کہ اپیلوں میں موجود نہیں تھی، تو وہ اس حالت کو کیوں کر پہنچی؟ ان کو کیوں نہیں الیکشن لڑنے دیا گیا؟ وہ بطور جماعت کے ایگزسٹ کیوں نہیں کر پائی؟ سمپل سا جواب ہے اس کا کہ آپ نے اس کو بطور جماعت ایگزسٹ نہیں کرنے دیا، کیونکہ حالانکہ ان سے صرف انتخابی نشان ان سے واپس لیا تھا. آپ نے انتخابی نشان نہ ہونے کی بنیاد پہ ان کی بطور جماعت تشخص ختم کر دیا، جس کی قانون میں کوئی گنجائش نہیں ہے. اگر آپ کسی جماعت کو کسی الیکشن سے ریٹرن آف کرنا چاہتے ہیں، باہر نکالنا چاہتے ہیں، تو اس کا ایک قانون میں طریقہ کار ہے جس پہ اب حکومت عمل درآمد کرنے جا رہی ہے. آرٹیکل 17 کے تحت وہ ان کو بین کرنے جا رہی ہے. اوکے بسم اللہ، قانون اگر اس کی اجازت دیتا ہے وہ نوٹیفائی کریں، اس کے بعد سپریم کورٹ سے اس کی توثیق کروا لیں. مجھے یا کسی اور کو کوئی اعتراض نہیں ہے. فاروقی صاحب جہاں تک آپ نے یہ بات کی ایک آرٹیکل کی، وہ آرٹیکل ہر پٹیشن کے اندر، ہر ریویو کے اندر ڈیفینیٹلی لکھا جاتا ہے، لیکن وہ لکھتا ہے کہ میں یہ درخواست کرتا ہوں
کہ جو عدالت اس حوالے سے میرے فائدے میں مزید مجھے ریلیف دینا چاہے وہ دے دے. اس کے اندر میں لکھا ہوا ہے. آپ کو یاد ہے سلمان اکرم راجہ جو پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی کا انتخاب بھی لڑے تھے, لاہور شہر سے لڑے تھے, ان سے پوچھا گیا کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف دیا جائے تو کیا آپ وہ ریلیف لینے کے لیے تیار ہوں گے؟ تو ان کا کہنا تھا ہرگز نہیں, ایک پارٹی ریلیف لینا نہیں چاہ رہی, آپ زبردستی ان کو ریلیف دے رہے ہیں. اور بھائی جان کہاں پر یہ لکھا ہے کہ فیصلے جو ہے وہ صرف اور صرف ضمیر کے مطابق ہوں گے؟ جب ملک کا آئین اور قانون بنتا ہے تو وہ اس ملک کے پارلیمنٹیرین اپنے ضمیر کے مطابق اور پارلیمنٹ کے قوانین کے تحت بناتے ہیں. اگر آپ نے صرف ضمیر کے مطابق فیصلے کرنے ہیں تو پارلیمنٹ کو گھر بھیج دیجئے, اس آئین کو پھاڑ کے پھینک دیجئے. کیا کرنا اس آئین کا اگر آپ کو نے فیصلے ہی اپنے ضمیر کے مطابق کرنے ہیں؟ ہر انسان کا ضمیر اپنے اپنے مطابق جواب دیتا ہے. کسی کا ضمیر زیادہ جاگتا ہے, کسی کا کم جاگتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی فیصلہ کم دے گا, کوئی زیادہ دے گا. حضور آئین کی کتاب مقدس صحیفہ کہلاتی ہے. آئین کی کتابیں قوموں کے لیے انتہائی اہم اور مقدس ہوا کرتی ہیں. آپ آئین کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہمارے جج صاحبان آئین سے ماورا فیصلے کر دیں اور ہم کہیں جناب اس کو ضمیر کے ساتھ ملا کر پڑھے. حضور یہ کہاں کا انصاف ہے کہ وہ پارٹی جو ریلیف لینے کے لیے عدالت کے اندر آئی نہیں, آپ اس کو ریلیف دے دیں, اور وہ جماعتیں جو ریلیف لینے کے لیے عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹا رہی ہیں, جنہوں نے کئی پیشیاں بھگتی ہیں, آپ ان کو یہ جنبش قلم جو ہے وہ انہیں رد کر دیں اور انہیں کہیں کہ آپ کو کسی قسم کا ریلیف نہیں ملے گا. حضور ضمیر کے فیصلے بھی آئین اور قانون کے مطابق ہوتے ہیں. زمین کی ریالٹی کو سمجھیں. اس زمین کی مٹی آپ سے مطالبہ کرتی ہے کہ وہ پارلیمنٹ جس نے یہ آئین بنایا ہے اس آئین کے مطابق فیصلے کریں. اگر فیصلے ضمیر کے مطابق ہوں گے تو پھر ریاستیں قائم نہیں رہتی, ریاستیں آئین اور قانون کے مطابق چلتی ہیں. رائے صاحب, قانون اندھا ہوتا ہے, قانون دورہ نہیں ہوتا, بہرا نہیں ہوتا. اس کو آوازیں آ رہی ہوتی ہیں, اس کو باقی چیزیں سنائی دے رہی ہوتی ہیں, دائیں بائیں سے کیا باتیں ہو رہی ہیں. اگر آپ نے قانون کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ سنے بغیر فیصلہ کر دے, پہلی بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جس طرح سے آپ نے جوش خطابت میں لوگوں کی اور زمینی حقائق کی بات کی ہے, زمینی حقائق کی بات صرف وہ لوگ کرتے ہیں جو حقائق جو وقت کی سختیوں کے آگے جھک جایا کرتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ پی ٹی آئی کو آپ نے بطور جماعت الیکشن نہیں لڑنے دیا, اس کی کیا وجہ ہے آپ کے پاس, سوائے اس کے کہ انہوں نے الیکشن نہیں کرایا, آپ نے انتخابی نشان لے لیا, اس کو بطور جماعت تسلیم کرنے میں یہاں آپ کی بات سے اتفاق کروں گا فاروقی صاحب. یہاں آپ نے بالکل درست کہا ہے کہ یہ کوئی اتنی بڑی غلطی نہیں تھی, لیکن اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو پٹیشنر بن کے عدالت کے سامنے جانا چاہیے تھا, انہیں درخواست دینی چاہیے تھی. ایک پارٹی ریلیف لینا نہیں چاہتی, ان کے وکیل سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ کو اگر ریلیف دیا جائے تو آپ لیں گے, وہ انکار کر دیتے ہیں. آپ پھر لفافے کے اندر لپیٹ کر ریلیف ان کے دروازے پر, ان کی دہلیز پر پہنچا کے آتے ہیں. داخل ہی ہونے دیا انہوں نے. ٹھیک ہے آصف صاحب, آپ کی طرف آتی ہوں. یہ مخصوص نشستوں کی بات ہو رہی ہے, جبکہ ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگنے جا رہی ہے. اگر پابندی لگ جاتی ہے تو پھر یہ مخصوص نشستوں کا کیا ہوگا؟ پہلے بھی پابندیاں لگتی رہی ہیں, ان کا انجام بھی دیکھ لیا ہے. اس سے میرا خیال ہے بھیانک انجام ہوگا جو اس سے پہلے نتائج آتے رہے ہیں. پہلے تو میں رائے صاحب کی اس بات کو لینا چاہتا ہوں کہ رائے صاحب نے فرمایا کہ آئین صاحب, میرے بھائی نے آئین کی بالادستی پہ, اس کی افادیت پہ, اس کی حرمت پہ بڑی ابھی پرجوش تقریر کی ہے. وہ آئین تو بے ہوش پڑا ہے میرے بھائی. کون سا آئین, کس آئین کی بات کر رہے ہیں آپ؟ 1.25 سال اس ملک میں غیر آئینی ماورائے آئین نگران سرکار دندناتی پھرتی رہی, شوق حکمرانی پورے کیے جاتے رہے. اس وقت یہ جمہوریت کے چیمپئن جو اس ٹائم برسر اقتدار ہیں, یہ کہاں سوئے ہوئے تھے؟ یہ بے ہوش پڑے ہوئے تھے. یہ کیوں نہیں گئے کسی فورم پہ, کیوں نہیں گئے عدالتوں میں کہ یہ غیر آئینی ماورائے آئین طرز حکمرانی ہمیں قبول نہیں ہے, الیکشن کروائے جائیں؟ باتیں کرتے ہیں یار آپ. کون سا آئین؟ اپنا اپنا آئین ہے, اپنا اپنا ضمیر ہے. ان کا تیرے نال کون ہوئے گا؟ ان کا میں ہوں گا نال میرا ضمیر ہوئے گا. ان کو تو ستا ہے کہ میں نال لے آواں گا. بات میرے بھائی یہ ہے زمینی حقائق پہ, اور آنکھیں کھول کے دیکھے چیزوں کو. چیزیں ایسے نہیں ہیں کتاب سے باہر آئے. یہ کتاب سے ملک چلنے والا نہیں ہے, نہ یہ ملک کتاب سے چلے گا
ना ये मुल्क किताब से ठीक होगा। आपको आउट ऑफ बॉक्स मुश्किल फैसले करने होंगे। 76 सालों की जो चवले हैं, जो गलती हैं, जो ब्लेंडर है, उनकी कीमत अदा करनी पड़ेगी। अपना अपना जुर्म तस्लीम करना पड़ेगा। ठीक है, तब कहीं जाके आप किसी डगर में चलेंगे। तो फिर ठीक है, पार्लियामेंट को इजाजत दीजिए कि आगे भी इजाजत दी है भाई, फिर पार्लियामेंट के बंदे आगे है क्या, इजाजत दी है। अगर आइन मौजूद है तो उस पर अमल दरामद करना पड़ेगा। अगर आप अमल दरामद नहीं उस आइन के ऊपर करना चाहते तो मुअत्तल कर दीजिए इस मुल्क की तमाम तर जमातें जिनकी आप हमायत कर रहे हैं या फारूकी साहब हमायत कर रहे हैं, तो है। वो भी इस पार्लियामेंट के अंदर मौजूद है। आप आइन को मुअत्तल कर दें। जिस वक्त निगरान सेटअप की आप बात करते हैं, निगरान सेटअप को तूल दिया गया, उस वक्त भी आप जैसे और मुझ जैसे सहाफियों ने आवाज उठाई थी कि यह मावराए आइन बात हो रही है, मामलात अदालतों के अंदर गए, लेकिन वहां पर भी जमीर साहब अदालतों के अंदर बैठे हुए थे। वहां पर तब भी फैसले जमीर के मुताबिक हुए। अगर फैसले आइन के मुताबिक होते तो आज भी इस मुल्क के अंदर आइन की बालादस्ती होती, आज भी फैसले मुल्क के आइन के मुताबिक होते, लेकिन हमने जमीर को अपने साथ बिठा रखा। भाई आइन तो जिल्द में कैद है, आपने जिल्द में उसको बांध दिया है, वो बेहोश है तो आजाद करवाइए, होश में लाइए। आप सहाफियों की बात कर रहे हैं, सहाफी तो हमेशा से कीमत अदा करते चले आ रहे हैं। अच्छा, मेरा ख्याल है कि एक तरफ अगर शहनशाह जज्बात है तो दूसरी तरफ मलकाए जज्बात है। मैं इन दोनों के दरमियान बीच में आपको गाना सुना दें ताकि फिल्म का पूरा फॉर्मेट कंप्लीट हो जाए। तरफ आ रही हूँ, आपसे भी यही सवाल मैं करना चाहती हूँ कि अगर पाबंदी जो है वो लग जाती है तो फिर ये मखसूस नशिस्तों का क्या होगा? नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि पाबंदी लगेगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जिस मौजूदा शेप में मौजूद है, इसमें पाबंदी पर तौसीक मुझे ज़रा मुश्किल लगती है, क्योंकि जज साहिबान ने जिस तरह का मौक़िफ़ इख्तियार कर रखा है, ऐसे में किसी पॉलिटिकल जमात पर अगर पाबंदी की तौसीक होती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, तो हमारा आइनी बहरान मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर जाएगा, क्योंकि लोगों की जो बेचैनी है उसको एड्रेस नहीं किया जा सकेगा। मुझे बहुत कम इम्कान लगता है कि ये PTI पर किसी तरह की पाबंदी लग जाएगी, लेकिन अगर लग भी जाए तो ऐसी सूरत में ये जो मखसूस नशिस्तें हैं ये इन्हीं दोनों जमातों में तकसीम हो जाएंगी जो इस वक्त वहां पर मौजूद हैं। लेकिन उस सूरत में हालात की बेयकीनी और सिस्टम का खोखलापन मजीद नुमाया होगा। मुझे इसके इम्कानात बहुत कम लगते हैं। ठीक है, मुझे ये बताइएगा फारूकी साहब के जैसे कि बानी PTI का जो मुजाहिरीन GHQ भिजवाने का एतराफ जो है वो आखिर इस वक्त क्यों सामने आया है? मेरा ख्याल है वो भी अपने पत्ते आहिस्ता आहिस्ता शो कर रहे हैं। उन्होंने जिस तरह से ये कहा है कि मैंने तो पुरअमन एहतजाज का कहा था, पहले इस हवाले से उन्होंने कभी बात नहीं की या मुंह नहीं खोला। मुझे लगता है कि वो आहिस्ता आहिस्ता पहले लोगों के अंदर एक जोश पैदा करते हैं, लोगों को एक स्टेज पर लेके आते हैं, तैयार करते हैं, उसके बाद उसके हवाले से बात करते हैं। इससे पहले लगता था कि अगर उन्होंने एहतजाज को तस्लीम किया तो शायद ये कोई बहुत बड़ा जुर्म हो जाएगा, उनको पता नहीं फांसी लग जाएगी या आर्टिकल 6 लग जाएगा। अब जब हुकूमत ने उनके खिलाफ आर्टिकल 6 लगाने का फैसला कर लिया है तो अब मरे हुए को क्या मार लेंगे आप? वो आर्टिकल 6 की कार्रवाई अगर आप करना चाहते हैं तो उसने ये मान लिया है कि मैंने पुरअमन एहतजाज की कॉल दी थी। मेरा ख्याल है अब आहिस्ता आहिस्ता ये जिस तरह से एक वो होता है ना चीज़ों की असासियत को कम करने का मामला, तो आहिस्ता आहिस्ता वो मामलात की असासियत को कम करना चाह रहे हैं कि ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है अगर मैंने एहतजाज की कॉल दी थी। हालांकि मैं समझता हूं कि 9 मई के वाकयात बड़े काबिल मुजम्मत हैं और उस तरह के मामलात नहीं होने चाहिए किसी भी मुल्क में। अफवाज पाकिस्तान इस मुल्क की हिफाजत की असास है और हमारे जवान हमारे वतन की हिफाजत के लिए अपना खून इसकी बुनियादों में शामिल करते हैं और इन तमाम जवानों को जो कि सरहदों पर खड़े हमारी हिफाजत के लिए अपनी जान कुर्बान करते हैं उनको हमारा सलूट है। लेकिन सियासी मामलात में जो मुदाखलत का सवाल है, मेरा ख्याल है ये वो एक वाहिद पॉइंट है जिस पर शायद हमारा कुछ लोगों से इख्तलाफ हो सकता है। अफवाज पाकिस्तान की मैं समझता हूँ कि इज्जत और तौकीर में अगर कोई आदमी कमी करने की कोशिश करेगा तो मैं उसका सबसे बड़ा मुखालिफ हूँगा। लेकिन ये जो मामलात सियासत में मुदाखलत के हैं, इस हवाले से हमारे इदारों को शायद अपनी हिकमत अमली पर कोई नजरसानी करने की जरूरत है। ठीक है, हम बात कर रहे थे नाज़रीन यहाँ पर मखसूस नशिस्तों के मुतालिक और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये कहा गया है कि पाबंदी लगने जा रही है। फारूकी साहब ने भी यही कहा है कि ऐसा लगता नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जो है वो पाबंदी लगेगी। हम इस पर मजीद बात भी करेंगे मगर यहाँ पर वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का।